अस्सलामु अलैकुम। आज दोस्तों मैंने वही सुबह एक वीडियो बनाई थी, फिर उसके मैंने 3 हिस्से करके लगाए और यकीन करो मेरा दिल ही नहीं कर रहा था कि मैं कोई वीडियो बनाऊं। जिस तरह का सानिया पाकिस्तान में छोटे छोटे नामौलूद बच्चे जो बेचारे वो पहले ही ज़िंदगी की वो चंद को 15 दिन पहले पैदा होता है को महीने इनक्यूबेटर में रखे जाते हैं बच्चे। अच्छा जी, अब इसमें ना बड़ी अफवाहें फैल रही हैं कि जनाब अली ताले लगे हुए थे, ये वो वज़ीर ने अब ख़ुद तस्लीम किया है कि जनाब ये बच्चों को हम जो झूले में या इनक्यूबेटर में रखते हैं ना, उसको झूला ही आप समझ लें, उसको हम ताला लगा देते हैं। और ताला लगाते हैं तो वो इसलिए लगाते हैं कि बच्चे जी अगवा हो रहे हैं। हद हो गई है, यानी ये दूसरी इतनी बड़ी गलती कि बच्चे छोटे अगवा हो जाते हैं, इसलिए उनको तालों में रखा जाता है। ये वज़ीर का बयान है, वज़ीर का। कौन सा वज़ीर? मुस्तफ़ा कमाल। इसके ऊपर मैं 3-4 वीडियो बना चुका हूँ कि क्या मुस्तफ़ा कमाल MBBS डॉक्टर है? वज़ीर सेहत को डॉक्टर नहीं होना चाहिए? जैसे वज़ीर कानून को वकील होना चाहिए, LLB पास होना चाहिए, लॉ ग्रेजुएट होना चाहिए, इसी तरीके से जो वज़ीर सेहत है, जो सेहत के मसले हैं, उसमें एक MBBS डॉक्टर कम अज़ कम ज़रूर होना चाहिए। लेकिन नहीं सर जी, ये सियासी भर्तियां हैं और इन्होंने मुस्तफ़ा कमाल साहब को जनाब वो बनाया हुआ है। और जो आज भी बेशर्मी की इंतहा करके चीख रहा था एक बुज़ुर्ग को कि आओ तुम्हें तस्वीर बनाने का शौक़ है तो मेरे साथ आओ। और पहले भी एक वाक़या हुआ है तो ये एक औरत के ऊपर चीख है कि अगर ये इधर मैं ना होता तो तुम्हारा बाप मर जाता। ICU में तुम्हारे बाप को रखा है, 20,000 रुपया रोज़ाना लग रहा है। तो क्या रोज़ाना तुम्हारी जेब से लग रहा है? और आज उसने फिर वहाँ कोई जो मरहूम के लवाहिकीन थे, जो उनको कोई अश्क शोई करता, उनके ज़ख्मों पे कोई मरहम रखता, इसने आज फिर वहाँ बदतमीज़ी की इंतहा कर दी है। और जब उनसे वहाँ सहाफ़ियों ने कहा है कि तुम्हारा इस्तीफ़ा बनता है, तो कहता है जी कि मैं वज़ीर आज़म से पूछ के आपको बताऊँगा, मैं अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करता हूँ। और भाई तुम्हें अगर गैरत होती ना तो तुम उधर ही इस्तीफ़ा दे देते। बल्कि आपने एक प्रोग्राम में कहा है कि मेरी डायरेक्ट ज़िम्मेदारी भी नहीं है, तो फिर किसकी ज़िम्मेदारी है? किस चीज़ की तुम तनख्वाह लेते हो? किस चीज़ की गाड़ी के ऊपर झंडी लगा के फिरते हो? ये मुस्तफ़ा कमाल इंतहाई बदतमीज़ आदमी है। इसने पहले भी हस्पताल के अंदर मरीज़ों को तंग किया है और ये नाअहल और निकम्मा आदमी है। और शहबाज शरीफ साहब, आपके आगे हम हाथ जोड़ते हैं, कभी तो आप भी कोई इंतहाई कदम उठाया करें। आपने सेक्रेटरी हेल्थ को जो है ना वो छुट्टी कराई है, वज़ीर की नहीं होती? सिर्फ तुम्हें अपनी कुर्सी पक्की करने की पड़ी हुई है। जब मोहसिन नकवी ने ये बयान दिया था कि जनाब ये हुकूमत गिर चुकी है और कोलैप्स हो गई है और सिस्टम तबाह हो गया है, हमने कहा था कि मोहसिन नकवी का इस्तीफ़ा लो, ये वज़ीर आज़म है, आप व्हील ड्राइविंग सीट पे बैठे हैं, आपका इस्तीफ़ा उस वक़्त भी लेना बनता था और उस वक़्त नहीं बनता, तो आज तो कम अज़ कम इस्तीफ़ा ले। इससे मुस्तफ़ा कमाल से तो इस्तीफ़ा ले। आज हमारे एक दोस्त हैं इफ्तिखार संधू साहब, वो रो पड़े हैं मुझे मैसेज करते हुए, कहता है सर जी आज मेरा दिल करता है कि मैं धाड़े मार मार के रोऊं। किस दुनिया में ये ऐसे वाक़यात होते हैं? किस दुनिया में ऐसे वाक़यात होते हैं कि जहाँ आप छोटे बच्चों को, नौमौलूद बच्चों को, पैदा होते बच्चों को, जिसको माँ 10 महीने अपने पेट में रखती है और उनके बड़े ऑपरेशन करके उनको निकाला जाता है और उनको आपने रोने के लिए पीछे छोड़ दिया है। इतना बड़ा हादसा, कोई कह रहा है कि जनाब अली हादसे होते हैं, लोगों के दुनिया में होते हैं। आप देखें कितने बड़े बड़े हादसे होते हैं, लेकिन उन्होंने हिफाजती तदाबीर इतनी की होती हैं कि आधे से ज़्यादा बंदे बच जाते हैं। कश्ती डूब जाए, समुंदर में डूब जाए,
وہاں ایسے 1 منٹ میں جناب وہ SOS کا پیغام جاتا ہے اور 1 منٹ میں لوگ وہاں پہ یہ ایمبولینس اور یہ ساری چیزیں پہنچ جاتی ہیں۔ تو کیا یہاں یہ بتایا جائے کہ کیا وہاں آگ بجھانے والے آلات تھے؟ کیا وہاں پہ ڈاکٹر اور نرس اس وارڈ میں موجود تھے بچوں کو بچانے کے لیے؟ کیا وہاں تالے کیوں لگے ہوئے تھے؟ کس دنیا میں تالے لگے ہوتے ہیں؟ سیکیورٹی گارڈ کس لیے آپ نے باہر رکھے ہوتے ہیں کہ آپ سے ایک چھوٹا بچہ نہیں سنبھالا جاتا؟ انسان کا بچہ، انسان کے بچے کی بات کر رہے ہیں، کوئی چڑیا کبوتر کے بچے کی بات نہیں کر رہے۔ وہاں اتنا بڑا ہسپتال ہے، اسلام آباد کا واقعہ ہے، یہ کوئی لاڑکانہ اور میاں والی اور گھوٹکی اور دور دراز کے علاقوں کا مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن افسوس ہے تمہارے اوپر، اس مصطفیٰ کمال کو میں کہہ رہا ہوں، جو اس نے موقع پہ آ کے بدتمیزی کی ہے، اس کا استعفیٰ بنتا ہے۔ اس وجہ سے بھی بنتا ہے کہ اس نے مرہم رکھنے کی بجائے اس بزرگ کا، جو کوئی میرے خیال ہے 80 سال کا کوئی بزرگ تھا، اس کو کہتا ہے ادھر آؤ، تم بھی کیمرے کے سامنے آنا چاہتے ہو تو اپنے کیمرے کے سامنے تصویر بنا لو۔ ایسے وزیر آپ نے رکھے ہوئے ہیں، شہباز شریف صاحب، ایسے وزیر آپ نے رکھے ہوئے ہیں، اس کو نکالو۔ استعفیٰ اس کا بنتا ہے، میں کہہ رہا ہوں اس کا استعفیٰ بنتا ہے۔ لیکن تم نے محسن نقوی سے بھی استعفیٰ نہیں لیا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کا بندہ تھا، تم اس سے بھی استعفیٰ نہیں لو گے کیونکہ یہ MQM کا بندہ ہے اور آپ کو خطرہ پڑا ہوا ہے اپنی کرسی کا۔ 14 صرف بچے نہیں مرے، ان کے 14 بچوں کے 10 گھرانوں کے ہزاروں سینکڑوں لوگ متاثر ہوئے ہیں، ان کے رشتہ دار سارے۔ آپ نے ایکشن لیا ہے، بالکل لے رہے ہیں۔ سیکٹری کون ہے؟ سیکٹری پتہ نہیں کون ہے، آپ کا سرکاری ملازموں کے اوپر ہی جاتا ہے نا غصہ، سرکاری ملازموں کے اوپر۔ وہ سیکٹری ہیلتھ ہے، سرکاری ملازم ہے، اس کو آپ نے نکال دیا ہے۔ اس کا نکالنا بنتا ہے، اس کا نکالنا بنتا ہے مصطفیٰ کمال کا۔ اس نے وہاں بدتمیزی کی ہے موقع پہ آ کے، اور ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جس طرح بچوں کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے، ان کی ماؤں کو جن کی گود اجڑی ہے 20 لاکھ روپیہ معاوضہ دیا جائے، بغیر مطالبے کے دیا جائے۔ اتنا بڑا یہ حادثہ ہوا ہے، افسوس ہوا ہے، بہت افسوس ہوا ہے، اور اس افسوس کی وجہ سے ہم کوئی عید میلاد النبی جو تھی اس کو بھی لوگ نے غم کے ذریعے، حالانکہ وہ خوشی کا موقع تھا، یوم پیدائش تھی رحمت للعالمین کی، تو اس کو بھی لوگوں نے آنسو اور اس طریقے سے یاد کیا ہے کہ یہ واقعہ اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے، اتنا بڑا یہ واقعہ ہوا ہے۔ اس لیے میں نے سارا دن جو ہے نا وہ ویڈیو نہیں بنائی۔ ہاں جی، ایک اور خبر ہے سر جی، اسی ٹی وی پہ آج چل رہی ہے کہ بھارت پھر جو ہے وہ نفرت پھیلا رہا ہے، اور بھارت کو خبردار کیا گیا ہے کہ آپ نفرت نہ پھیلائیں اور آپ اپنی ڈومین میں رہیں۔ ہم آپ کے ساتھ زیادتی نہیں کرنا چاہتے، نہ ہم لڑائی کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ دہشت گردی جو بلوچستان میں کر رہے ہیں اس سے بھی باز آئیں۔ وارننگ دی ہے حکومت نے، وارننگ دی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی اگلی خبر یہ ہے کہ اس کشمیر میں بڑے لوگوں کے نام آ رہے تھے، تو وہاں پہ وزیر اعظم کا نام فائنل ہو گیا ہے، بیرسٹر افتخار گیلانی۔ پہلے غلام قادر شاہ کا نام آ رہا تھا، ہم نے بھی آپ کو بتایا تھا، تو اب وزیر اعظم کے لیے یہ نام فائنل ہو چکا ہے، اور یہ 1-2 دن میں اس کا جو ہے وہ ہو جائے گی، اس کی بیرسٹر افتخار گیلانی صاحب کو کشمیر کا وزیر اعظم بنا دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، ہم لواحقین کے لیے پھر دوبارہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو 20 لاکھ روپے دیا جائے، اور مصطفیٰ کمال کا استعفیٰ چاہیے، استعفیٰ چاہیے، استعفیٰ چاہیے۔